सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। इस मौसम में चूँकि पसीना ज़्यादा आता है, आपके बालों के जड़ों में पसीना आता है, तो जब पसीना आता है तो आपके बालों के साथ जो सीबम प्रोटीन होती है, जो चिकनाई निकल रही होती है, ये पानी के साथ मिलकर एक ऐसा कीमियाई मादा बनाती है कि जिससे सर में सिकरी, डैंड्रफ या खुश्की पैदा हो जाती है। जब खुश्की होती है तो ये भी बालों की जड़ों को कमज़ोर करती है और आपके बालों को सेहतमंद कॉम्बिंग नहीं हो सकती। दो किस्म के डैंड्रफ होते हैं, विजिबल डैंड्रफ एंड इनविजिबल डैंड्रफ। दोनों बालों की जड़ों के लिए ख़तरनाक हैं। दोनों जो हैं बालों को सेहतमंद नहीं रखते, उल्टा उनको खुश्क कर देते हैं। तो इसमें ग़िज़ाई एहतियात की भी बहुत ज़रूरत पड़ती है। अब आपको हमने विटामिन भी गिनवा दिए, सैलड्स भी गिनवा दिए, सब्ज़ी भी गिनवा दी, अनाज भी गिनवा दिए। अब करना क्या है, कितनी किस्म के तेल आपके सर के लिए ज़रूरी हैं। तो जनाब, तेलों का तेल, सेसम ऑयल, साफ़ सुथरे खालिस तेलों का तेल हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा थोड़ा थोड़ा उंगलियों की पोरें दबा के उसको हल्का हल्का लेकिन साफ़ सर को। यहाँ एक और उल्टी आदत है, बिलखुसूस हमारी ख़वातीन सरों पे तेल पहले लगा लेती हैं, फिर नहाने चली जाती हैं कि जी हमने तो तेल साफ़ कर दिया। उस तेल का कोई फ़ायदा नहीं। आप पहले नहाइए, नहाने के बाद बाल खुश कीजिए, उसके बाद हफ्ते में 1 दफ़ा तेलों का तेल इस्तेमाल कीजिए। फिर 1-2 दिन के बाद जब आप नहा ली हैं या नहीं नहाई, जैसे सर्दी है, फिर आप जो है उसमें सरसों का खालिस तेल जो है, जिसको आपने पहले थोड़ा सा गर्म करके महफूज कर लिया हो, उबाला ना हो, सिर्फ गर्म किया हो ताकि उसमें जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो उड़ जाएं, वो आपने रखा हो, उसको धूप में रोज़ाना रखें। फिर लेके आएँ और अपना जो है बैठ के अपने सर में हल्का हल्का कनपट्टियों पे, बालों की जड़ों पे, या कोई भी शख्स या कोई भी आपके घर की खातून या आया जो है या मेड जो है वो आपकी मदद कर सकते हैं। तीसरा तेल है नारियल का, वो भी खुश्क बालों में हफ्ते में 1 दफ़ा लगाया जाए, अच्छी तरह लगाया जाए, रात को लगा लिया जाए और बालों के ऊपर जो है लेलन की या जो हमारा कॉटन है उसकी एक टोपी बना के उसमें महफूज करें अपने बालों को। सुबह उठ के जो है ताज़ा पानी से नहा लें। अब आते हैं कि किस चीज़ से साफ़ किया जाए। देखें, क्या आप समझते हैं कि दुनिया जहान के मशहूर शैम्पू आपको फ़ायदा दे रहे हैं, या इश्तिहारों में नज़र आने वाले शैम्पू फ़ायदा दे रहे हैं, या खुशबूदार साबुन आपको फ़ायदा दे रहे हैं? 200 रुपये का साबुन होगा, 700 रुपये का शैम्पू होगा, 1000 रुपये का क्लीनर होगा, या प्रोटीन जो है नरिशिंग मटीरियल होगा, यह सब फजूल है। आपने अपने सर को बच्चों के शैम्पू से धोना है, माइल्ड शैम्पू, और रेगुलरली नहीं करना, रोज़ नहीं करना। शैम्पू करने की आदत डालिए हफ्ते में 2 दफ़ा, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आपको समझ आती है कि आपके बाल साफ़ हैं, आप शैम्पू के बगैर नहा सकते हैं, आप सादे पानी से रोज़ाना उसे साफ़ कीजिए। आप नमाज के लिए सर को मसा करते हैं, तो आप अगर किसी वक्त नहा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि रोज़ आप साबुन इस्तेमाल करें, रोज़ आप शैम्पू इस्तेमाल करें। उसमें कास्टिक होता है और उसमें एसिडिक चीज़ें होती हैं, उसमें केमिकल्स होते हैं जो आपके बालों को बर्बाद कर देते हैं। अब आते हैं हेयर कलर की तरफ। हेयर कलर का चुनाव जो है, क्रीमी हेयर कलर हों, माइल्ड हों, कभी परमानेंट कलर के पीछे ना जाएं। अल्लाह के बंदो, अल्लाह की बंदियों, कभी भी परमानेंट हेयर लास्ट के ऊपर, कलर के ऊपर नहीं जाइए। माइल्ड माइल्ड कलरिंग इस्तेमाल करें। उसका बेहतर तरीका यह है कि सबसे पहले आप जो है माइल्ड कलर इस्तेमाल कर लें, क्रीमी, और फिर 1-2 दिन के बाद अपने बालों को मेहंदी का कलर करें, या मेहंदी का कलर पहले कर लें, उसको साफ़ कर लें, फिर अगले दिन जो है अपने मतलब का जो शेड आपको अच्छा लगता है तो कोई भी क्रीम कलर इस्तेमाल करें। शैम्पू भी आपने माइल्ड इस्तेमाल करना। फिर बालों को अच्छी तरह धोना। यह भी याद रखिए, जल्दी जल्दी नहाने से बहुत सारा शैम्पू बालों में रह जाता है, जो कि आपके बालों के लिए बहुत नुकसानदेह। अब आते हैं हार्मोन्स का क्या इलाज। तो हार्मोन्स का इलाज तो भाई हार्मोन स्पेशलिस्ट या एंडोक्राइनोलॉजिस्ट करेगा, वो आपके टेस्ट देखेगा। औरतों में बिलखुसूस जिन औरतों को HRT दिया जाता है, जो कि संयास गुजर जाती हैं, बुढ़ापे में वैसे भी बाल गिरते हैं और उनका माथा जो है मर्दों की तरह हो जाता है,
تو ان عورتوں کو جو ہے پھر ہمیں HRT یا ہارمونز دینے میں بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے۔ یہ بھی اینڈرولوجسٹ کا یا جو ہے اینڈوکرینالوجسٹ کا کام ہے، جو ہیئر کیئر کے اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے۔ بہت زیادہ برائٹ لائٹ میں جو کہ ایکٹر ایکٹریسز کام کرتے ہیں یا بہت ہیوی لائٹس کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ بہت ہلکی کیپ پہنیں، اسٹوڈیو سے نکل آئیں پھر وہ کیپ اتار دیں۔ 24 گھنٹے کیپ نہ پہنے رہنے دیں۔ اگر آپ کے سر پہ گنج ہے تو اسے ایکسیپٹ کیجئے، ورنہ کاسمیٹک ہیئر اسپیشلسٹ کے پاس جائیے اور آپ جو ہے اپنی پسند کے آپ کو جو ہے ہیئر جو ہے وہ جو ہے گروتھ والوں کے پاس جائیں اور مصنوعی بال جو ہے آپ اگا لیں، لگا بھی سکتے ہیں اگا بھی سکتے ہیں۔ ڈائریکٹ ہیئر گروتھ بھی ہوتی ہے، ہیئر امپلانٹیشن ہوتی ہے، آج کل بہت کامن ہے۔ کسی کو راس آتی ہے کسی کو نہیں آتی، اس کو بھی بہت احتیاط سے رکھنا پڑتا ہے، بڑے خاص اور مہنگے شیمپو سے دھونا پڑتا ہے۔ تو وہ یہ جو بات ہے، یا آپ گرافٹ لگاتے ہو، آپ پلاسٹک سرجری کروا کے ہیئر گرافٹ اپنے ہی بال کے لگا سکتے ہو، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ آپ اپنے بال لگائیں، کسی اور کے بال نہ لگائیں۔ یہ بہت پاپولر ہے، مرد عورتوں سب میں پاپولر ہے، لگا سکتے ہیں۔ اپنے ہی بالوں کو امپلانٹ کیجئے اور اپنے ہی بالوں کا جو ہے پیچ لگا کے آپ جو ہے اس کو بڑا کر لیجئے۔ بہت سے لوگوں نے یہ کیا ہے، بالخصوص ہمارے جو انڈسٹری ہے، فلم انڈسٹری کے لوگ ہیں یا ٹیلی ویژن انڈسٹری کے جو لوگ ہیں، انہوں نے اپنے بال جو ہیں وہ آرٹیفیشل طریقے سے اپنے ہی بال جو ہیں پلاسٹک سرجری سے اگا لیے ہیں۔ تو خواتین و حضرات دیکھیں کہ ایک بال کی عمر کیا ہے۔ ایک بال کی عمر یہ ہے کہ روز تو 40-50 بال گرتے ہیں، لیکن کون سا بال پہلے گرے گا؟ وہ بال گرے گا جو اپنی عمر جو ہے وہ کم از کم جو ہے 15 دن سے لے کے 20 دن تک مکمل کر چکا ہوا ہے، وہ گرے گا۔ اب آپ یہ کہتے ہوں گے کہ بال پھر اگتے کیسے ہیں اور لوگوں کے بڑھاپے تک بڑے بال کیسے ہوتے ہیں؟ تو بہن میری، میرے بھائی، ہوتا یہ ہے کہ 50 بال گرے ہیں تو 50 بال اگ بھی رہے ہوتے ہیں، پھر 100 بال گرے ہیں 100 بال اگ بھی رہے ہوتے ہیں۔ اگر بال گرنے کا عمل اور بال اگنے کا عمل ایک جیسا ہے، یکساں ہے، آپ بالوں کی نرشمنٹ کرتے ہو، ان کی حفاظت کرتے ہو، بالوں کو پوری خوراک دیتے ہو، جو آپ کے بدن کی خوراک ہے وہی بالوں کو بھی پہنچتی ہے، دوران خون آپ کا اچھا ہے، ورزش کرتے ہیں، میڈیٹیشن کرتے ہیں، سگریٹ نہیں پیتے ہیں، شراب نہیں پیتے ہیں، زیادہ کالی چائے نہیں پیتے ہیں، بلیک ٹی لوگ پیتے ہیں، جتنی بھی چیزیں ہماری خون کی رگوں کو تنگ کرتی ہیں وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ اس میں آتی ہیں۔ تو برائے مہربانی ایسی چیزوں سے اجتناب کیجئے، اپنے سر کو صاف رکھیے، اپنا برش کسی کو نہ دیجئے، اپنی کنگھی کسی کو نہ دیجئے، اور نرشمنٹ والی چیزیں کھائیے، میڈیٹیشن کیجئے، اللہ کو یاد کیجئے، غذاؤں میں پروٹین کا استعمال زیادہ کریں، تمام وائٹامنز آپ کے بالوں کے لیے اچھی ہیں، زیادہ گرین لیفی جو ہیں، جو زیادہ گرین سبزیاں ہیں وہ آپ کے لیے بہت اچھی ہیں، اور جتنے بھی پھل جن میں کہ پانی زیادہ ہے وہ آپ ہمیشہ استعمال کریں۔ سردیوں میں آپ کے پاس سٹرس فوڈ ہے۔ اب ایک اور ٹوٹکا، بہت بہترین ٹوٹکا ہے، لوگوں نے کالی چائے سے سر کے بال دھوئے، بالکل غلط، بالکل غلط ہے۔ کسی کے پاس اس کا کوئی پروف نہیں ہے سوائے اس کے کہ اپنا لیکچر چمکانے کے لیے لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ ہاں، گرین ٹی، قہوہ، گرین ٹی ابالیے، اس کو چھان لیجئے، اس سے صاف بالوں کو دھوئیے، گندے بالوں کو نہیں۔ وہ بال جو آپ نے شیمپو کر لیے ہیں یا صابن کر لیے ہیں، وہ بال جو ہیں جب آپ نے اچھی طرح دھو لیجئے تو آخر میں جو ہے وہ 1 کلو پانی اپنے پاس گرین ٹی کر رکھیے، اس سے اپنے بال اچھے طریقے سے دھوئیے۔ دھونے کے بعد چونکہ اس میں تو پتی ہوتی نہیں ہے، وہ تو صرف کلرڈ واٹر ہوتا ہے، تو یہ ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ کیجئے۔ کچھ لوگ جو ہے نہانے کے بعد، شیمپو کے بعد، پانی کے اندر، اسی گرین ٹی کے پانی کے اندر آدھا لیمو بھی ڈال لیتے ہیں، اس سے بال چمک جاتے ہیں، صاف ہو جاتے ہیں اور گھنے لگتے ہیں۔ تو یہ طریقہ بھی آپ استعمال کیجئے، غیر مستند کوئی طریقہ استعمال نہیں کیجئے، کیونکہ اس سے نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ شکریہ۔